बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बगैर किसी तमीर के डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस से ही व्लॉग का आगाज कर लेते हैं। कोई शक नहीं, ऑपरेशन में जो फोकस था वो ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम था। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सबसे ज़्यादा फोकस उसी के ऊपर था। उसके बाद बन्नू वाक़े के ऊपर दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा फोकस था। जो फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है, जी हाँ, उससे कैसे निपटना है, उस पर बहुत ज़्यादा फोकस था। और इस चीज़ की अब अयादा किया गया कि अब वो जो दो दो तीन तीन महीने बाद आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वैसे नहीं हुआ करेगी। अब प्रॉपर वे में एक टाइम शेड्यूल के साथ आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ करेगी। साथियों के सवालों के जवाब दिए जाएंगे ताकि कौम के सामने ये तमाम चीज़ें रखी जा सके। रूटीन में ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होंगी और जितने भी इबाम है उसको ज़रा दूर किया जाएगा। जिस तरह जनरल गफूर साहब करते थे डीजीआईएसपीआर के, रूटीन में करते थे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, और जिसकी बिना पर एक नैरेटिव बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसानी रहती थी। तो मैं ख्याल है जो जनरल शरीफ साहब है उनको भी इस बात का एहसास है, तो उन्होंने कहा ये रूटीन में हुआ करेगा जी। और इसको साथियों ने बड़ा पसंद भी किया कि एक एक चीज़ का रद्दमल देते हुए इतनी इतनी देर लग जाती है। तो बहरहाल ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम पर उन्होंने बताया कि एक साल में तकरीबन 137 जवान और अफसर पाक फौज के शहीद हो चुके हैं। ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम पर जानबूझकर इबहम डाला गया है। मैं खैर इसके जवाब आखिर में दूंगा कि इबहम डाला किसने। इबहम डाला गया है, कोई नया ऑपरेशन लॉन्च नहीं कर रहा, तो फिर खुदा का वास्ता है वजीर इत्तलात को कहें कि ज़रा ध्यान से बात करें इस ऑपरेशन से मुतल्लिक, उन्होंने क्यों इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। खुदा का वास्ता है वजीर दिफा से मुतल्लिक कहें कि थोड़ा ज़रा ध्यान से बात करें। खुदा का वास्ता है जो पंजाब की वजीर इत्तलात हैं उनको कहें ज़रा थोड़ा ध्यान से बात करें कि क्या ऑपरेशन किस तरीके से। ये सारी चीज़ें नोट करने वाली है। बहरहाल मैं अब इसको इसमें कि कौन इसको गलत रंग दे रहा है कौन रंग नहीं दे रहा, किसने डराया, किसने खौफजदा किया, किसने कहा कि अब सर्जिकल ऑपरेशन होने वाले, किसने ये कहा, ये खैर चीज़ें अब सबके सामने आ चुकी है। तो बहरहाल मैं कोड अनकोड कर देता हूँ ना जी। उन्होंने कहा जी इबाम डाला गया कि कोई नया ऑपरेशन लॉन्च करने जा रहे हैं, ये कोई नया ऑपरेशन नहीं है। पाक फौज के तर्जुमान डीजीआईएसपीआर साहब ने ये कह दिया कि ये कोई नया ऑपरेशन नहीं है, ये 2013-2017 की नेशनल एक्शन प्लान की कॉन्टीन्यूटी है, उसी बता, बल्कि ये ऑपरेशन नहीं है, ये एक मुहिम है, ये एक अवेयरनेस की मुहिम है जिसके मुख्तलिफ और ऑस्पेक्ट थे, मुख्तलिफ टारगेट चीज़ें थी। बॉर्डर पार स्मगलिंग थी, इसके अलावा एनसीपी नॉट कस्टम जो गाड़ियाँ थीं उनके हवाले से, पेट्रोल की स्मगलिंग के हवाले से, दीगर उन्होंने कहा बहुत से ऐसे मामला थे जिस पर काम हो रहा था और हम उसी उसी मुहिम के साथ इसको लेके चलना जा रहे थे बड़ा एग्रेसिव वे में। ठीक है। और उन्होंने ये भी बताया, उन्होंने कहा हम वैसे तो टेररिस्ट का मुकाबला करते हैं, पता चल जाता है उसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं, ख़त्म करते हैं, लेकिन डिजिटल टेररिज्म का उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने कहा दूसरे दहशतगर्दों को तो पता चल जाता है मगर इसका पता नहीं चलता। वैसे मेरी इस प्लेटफॉर्म पर इधर से इतनी दरख्वास्त होगी कि प्लीज़ इस डिजिटल टेररिस्ट का ना ज़रूर पता होना ज़रूरी है। अगर एक बार ये पता चल जाए कि ये वाक़या होता क्या है, उसको फ़ौज के ख़िलाफ़ किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, तो बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। मैं और आज ही की सुबह की एक प्रेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर पर हुए उस हमले से मुतल्लिक और उस गिरफ्तारी से मुतल्लिक जिसमें बैरिस्टर गौहर और रऊफ़ हसन गिरफ्तार हुए, ज़रा प्लीज़ सोशल मीडिया देखिए तो सही, उस सोशल मीडिया के रीट्वीट्स तो देखें, उस सोशल मीडिया को फॉलो करने वाले तो देखें, उस सोशल मीडिया के हैंडलर्स तो देखें, किस पे जा रहा है ये सारा काम। तो ये बारीक काम जिस तरीके से डाला जा रहा है ना, बिल्कुल इस डिजिटल टेररिस्ट का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है। और उन्होंने मजीद कहा कि बन्नू वाक़या, उन्होंने कहा बन्नू वाक़ये में वहाँ की हुकूमत की, यानी केपी के हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि लोगों को कंट्रोल करते। अदालतों को वाज़ेह पैगाम दिया कि दहशतगर्दों को हम पकड़ते हैं, पकड़ा जाता है, फास्ट ट्रैक पर उनका ट्रायल नहीं होता, फिर दहशतगर्दों को छोड़ दिया जाता है। यानी अदलिया को भी पैगाम दिया कि सर आपको भी थोड़ा अपने काम पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। या तो ये चीज़ें इसी तरह की थी। अब रूटीन में डीजीआईएस पे बात करते रहा करेंगे। इधर इमरान खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की, 190 मिलियन पाउंड केस था, तोशा खाना 2 वाला केस था, तो आज उस पर गुफ्तगू हुई मीडिया से और बहुत अग्रेसिव गुफ्तगू थी इमरान खान साहब की। तो जो रिपोर्ट किया जा रहा है उसके मुताबिक इमरान खान साहब ने ये बात तस्लीम की कि मैंने इतना ज़रूर कहा था कि जीएसटी के सामने पुरअमन एहतजाज करना है, पुरतशद्दुद एहतजाज का मैंने कभी भी नहीं कहा था।
اور انہوں نے اس کو میرے خلاف بغاوت پہ ڈال دیا کہ میں نے بغاوت کر دی. اور مزید انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کہا. انہوں نے کہا لندن میں نواز شریف اور اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب، ان کی لندن میں ملاقات میں مجھے دیوار سے لگانے کا فیصلہ ہوا تھا. ٹھیک ہے، وہیں یہ چیز ڈیسائیڈ ہوئی تھی. رہی بات محسن نقوی کی، محسن نقوی وائسرائے ہے. اچھا وائسرائے کیا ہوتا ہے آج میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں. لارڈ ماؤنٹ بیٹن پاکستان انڈو پاک میں وائسرائے تھے. کس کے وائسرائے تھے؟ وہ تھے تخت برطانیہ کے. تو یہاں بھی عمران خان صاحب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ وائسرائے کی شکل میں موجودہ حکومت میں شہباز شریف کے ساتھ ہے، ان کے نمائندگی کی حیثیت سے. ٹھیک ہے جی، ان کے ساتھ ہیں تاکہ کہیں شہباز شریف دائیں بائیں ہوں تو ان کو کنٹرول کر سکیں یا ان کو بتایا جا سکے آپ یہ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے کہا رہی بات 9 مئی کی، تو 9 مئی کی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ خفیہ اداروں نے چھپائی ہوئی ہے. کے پی کے پنجاب سینٹ اور قومی اسمبلی کے لوگوں کو کہتا ہوں، یعنی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں، کہ بھوک ہڑتال کی تیاری کریں. میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. ادھر عمران خان صاحب شروع کریں گے، ادھر کے پی کے اسمبلی کے بعد، پنجاب اسمبلی کے بعد اور قومی اسمبلی کے بعد اور سینٹ کے بعد یہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگ جائے گا. اور پھر ملک میں جہاں جہاں پاکستان تحریک کے ساتھ کارکن ہوں گے وہ اس کو کنٹینیو کریں گے. ایک اور بات، ایک جگہ پہ انہوں نے کہا کہ ملک اس وقت آرمی چیف چلا رہے ہیں، میرے اوپر جتنے مقدمات ہیں ایک کے بعد ایک ہو کے ختم ہو رہے ہیں، میں اس میں بری ہو رہا ہوں، لیکن مجھے خدشہ یہ ہے، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے 9 مئی کے مقدمات میں ملٹری جیل میں بھیج دیا جائے گا. خان صاحب نے اس خدشے کا اظہار کر دیا ہے. یہ تو ہوگی خان صاحب کی گفتگو. یہ جواب آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد ہوا جی. ادھر توشہ خانہ کیس میں آج ریمانڈ ختم ہو گیا تھا. توشہ خانہ 2 جو بھی ڈالا ہے عمران خان صاحب کے اوپر، تو پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد ہائی کورٹ گئی تھی. 2 رکنی بینچ تھا جس میں جسٹس عامر فاروق صاحب، جسٹس امن امتیاز صاحبہ، انہوں نے سماعت کرنی تھی. آج درخواست میں صرف اعتراض لگا کے دور ہوئے. لیکن مین وائل یہ ہو گیا کہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا مزید 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے، نیب نے حاصل کر لیا ہے. ویسے بھی اب عام طور پر یہی پریکٹس ہوتی ہے، جب نیب کو 40 دن کا ریمانڈ کی اجازت ابھی نئے قانون کے مطابق مل گئی ہے نا، تو وہ لے سکتی ہے. اور ٹرائل کورٹ جب اس طرح کر رہی ہو تو جو ہائر کورٹ ہے وہ اس پہ ضمانت نہیں دیتی. تو بہرحال اب اس جو درخواست تھی پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے اعتراضات ختم کر دیا. اب دیکھیں یہ سماعت کے لیے کب لگتی ہے. ادھر 190 ملین پاؤنڈ کے اس میں نا جو پرویز خٹک صاحب ہیں، ان کا جو بیان جو پہلے ریکارڈ ہوا تھا نا، وہ عمران خان صاحب کے حق میں آ رہا تھا. ایون نیب کے پروسیکیوٹر نے بھی کہا تھا کہ پرویز خٹک نے اپنا بیان بدل دیا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف بھی بڑی خوش تھی کہ پرویز خٹک نے اپنے پیروں پہ کلاڑی باندھ دی ہے. اب پرویز خٹک صاحب نے دوبارہ درخواست دی ہے. انہوں نے کہا نہیں، میں اپنا بیان میں توسیع کرنا چاہتا ہوں کہ 190 ملین پاؤنڈ میں ایک بند لفافہ تھا، اس بند لفافے میں میرے سے منظوری لی گئی تھی. اور یہ انہوں نے درخواست دی. اب دیکھیں عدالت نے یہ درخواست دے تو لی ہے، یہ کب بیان ان کا ریکارڈ ہوتا ہے. تو گواہ بھی اس طرح پریپیئر اور تیار ہو رہے ہیں. ادھر ایک اور اہم خبر کہ عمران خان صاحب نے منظوری دے دی ہے، جس سے متعلق میں نے آپ کو کل رات میں کہا تھا کہ آج عمران خان صاحب نے منظوریاں دینی ہیں، آج یہ چیزیں فائنل ہو جائیں گی. وہ یہ ہے، عمران خان صاحب نے الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب، ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دے دی ہے. اب یہ بات رجسٹرڈ ہو گئی ہے. بینگ اے پارٹی، چیف الیکشن کمشنر اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس کی منظوری عمران خان صاحب نے دے دی ہے. اس کے علاوہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز صاحب پر اعتراض کی درخواست جو ہے نا، اس کی منظوری بھی دے دی ہے کہ یہ جو 3 رکنی بینچ ہے نا، جو 3 رکنی کمیٹی ہے پریکٹس اینڈ پروسیجرل ایکٹ کے بعد، جس میں قاضی فائز صاحب، جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ جو بینچز تشکیل دیتے ہیں، ان کے سامنے یہ درخواست دینے کی منظوری دے دی قاضی فائز صاحب کے خلاف کہ یہ ہمارے کیسز نہ سنیں باقاعدہ، اور اگر انہوں نے ہمارے کیسز سنے تو ہم ریفرنس دائر کر دیں گے سپریم جوڈیشل کونسل. تو آج باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب نے 3 شخصیات کے حوالے سے منظوری دے دی. یہ چل رہا ہے جی. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.